बहुत बहुत शुक्रिया तमाम साथियों को यहाँ एक बार फिर तीसरे दिन लगातार यहाँ मौजूद होने का। पिछले 2 दिन हमने बहुत ज़्यादा गोलमाल और नवीन जो है वो बातें और बहस और बातचीत रही, और आज शुक्रिया साथियों को जिनको नहीं है कि पहला जो सेशन था वो कैंसिल करना पड़ा, जो बाज़ाब्ता सेशन था जिनको एजुकेशन थे क्योंकि साथी को कंडक्ट करना था, उनकी फैमिली इमरजेंसी आ गई, तो हम दुआ करते हैं कि उनकी जो फैमिली इमरजेंसी हो गया मामला। हमारे दूसरे सेशन के लिए हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर अली रजा, जो कि लम्स यूनिवर्सिटी में, लम्स यूनिवर्सिटी कहते हैं लम्जू के लम्स में जो है वो ऐसे तो खुद तालीमदार हैं, लेकिन आजकल लम्स में सोशल साइंस और ह्यूमैनिटीज के जो है वो सरबराह भी हैं कि उनकी अपनी रिसर्च जो है वो एंटी कॉलोनियल इंटरनेशनलिज्म पर रही है। उनकी अपनी पहली किताब है पंजाब में जो मेहनतकश तहरीक थी और उसके जो रब्त थे बैनुल-अक़वामी जो उसके रवाबित थे, उस हवाले से एम्पिरिकल लेवल पे और इल्मियाती और कंसेप्चुअल लेवल पे जो इनका जो इंटरेस्ट है, इनकी दिलचस्पी है, वो हम तारीख को कंसेप्चुलाइज किस तरह करते हैं, तारीख के बहाव को, वक्त के बहाव को कंसेप्चुलाइज किस तरह करते हैं, हिस्ट्री का सवाल और टाइम का सवाल किस तरह खासतौर पर कॉलोनीज में या आबादियात में किस तरह तब्दील होता है, हमारे तस्वुरात किस तरह तब्दील होते हैं, पर हमने इशारतन बहुत बातें की हैं कि हमारे पिछले 2 दिन में और हर सेशन में भी, लेकिन इस पर एक मुस्तरद तरीके से एक कंसल्टेड तरीके से बात करने के लिए हमारे साथ अली रजा मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया अली। और आपका शुक्रिया आप तमाम साथियों का शुक्रिया। मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ कलीम दुरानी साहब का, अयाज साहब का, कि उन्होंने दावत दी, उन्होंने याद किया, और मेरे लिए ये एजाज़ की बात है कि मैं आज आपके सामने जो हमारे पास घंटा है उसमें हम ये बात करें। सबसे पहले माजरत, अगर कोई कमी पेशी हो जाए तो मैं माजरत चाहता हूँ। मैं आज सुबह 6 बजे ही कराची पहुँचा हूँ और अभी जेट लैग के ज़ेर असर हूँ, तो ऊँच नीच हो जाए तो माफ़ कर दीजिएगा। और दूसरी वजाहत जो मैं करना चाहूँगा वो ये है कि वो मेथड के हवाले से है। मैं हिस्टोरियन हूँ बाय ट्रेनिंग, और जिस तरह से हम पढ़ाते हैं वो भी हम शुरू करते हैं जिसको हम कहते हैं प्राइमरी सोर्स है। और जो आपको जो रीडिंग जो तजवीज़ जो मैंने की थी आज के लिए, वो डिप्टी नज़ीर अहमद का एक नावल है इब्नुल वक्त, और उसके चंद उसके चैप्टर्स थे जो मैंने सजेस्ट किए थे। और ये एक हमारे मेथड का ये हमारा तरीका होता है, विच इज़ टू थिंक अबाउट थ्योरेटिकल क्वेश्चंस फ्रॉम स्पेसिफिक टेक्स्ट्स। तो कोशिश मेरी यही होगी कि आप सबके साथ एक स्पेसिफिक टेक्स्ट के साथ, मैं कॉन्क्रीट करना चाह रहा था मगर चूँकि कॉन्क्रीट हमने किसी और तनाजुर में इस्तेमाल किया है, इसलिए मैं स्पेसिफिक का लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगा, स्पेसिफिक मखसूस पर्टिकुलर का लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगा। तो उससे फिर हम कोशिश करेंगे कि हम एक थ्योरी की तरफ, एक जनरलाइज्ड एक आइडिया की तरफ हम जो है हम पहुँचें। तो इब्नुल वक्त मैं वही सवाल पूछूंगा जो मैं अपने शागिर्दों से भी पूछता हूँ कि किसी ने पढ़ा है जो मैंने आपको भेजा था। अगर तो नहीं पढ़ा तो मैं उसका एक खुलासा दिए देता हूँ। डिप्टी नज़ीर अहमद, आप मुझे उम्मीद है आप उनसे वाकिफ़ होंगे, बहुत बड़ा नाम उर्दू अदब में। वो अंग्रेज़ों में अंग्रेज़ दौर में 19th सेंचुरी में वो मुलाजमत याफ्ता भी थे, वो वजीफे मामूर थे, और उनका शुमार उन लिखारियों में होता है जिन्होंने रिफॉर्मिस्ट लिटरेचर में उन्होंने बड़ी खिदमत उन्होंने सरअंजाम दी। मिरातुल उरूस आपने सुना होगा, उनका मशहूर तरीन उनका एक नावल है। इब्नुल वक्त भी उनका एक नावल है, और इब्नुल वक्त जो है एक ऐसे शख्स के बारे में है जो कि अंग्रेज़ी तर्ज को वो अपनाना चाहता है। बल्कि अगर मैं उसका एक जुमला आपकी खिदमत में पेश कर सकूं, और ये इब्नुल वक्त के बारे में फरमाते हैं डिप्टी नज़ीर अहमद। 1888 में ये नावल शाया होता है, और इस नावल का मरकज़ी किरदार इब्नुल वक्त, उसके ख़यालात कुछ इस तरह से हैं। उसकी ये राय किसी से मख्फी ना थी कि किसी कौम में सल्तनत का होना उस बात की काफ़ी दलील है कि इस कौम के यानी कि उस कौम के मरासिम, आदात, ख्यालात, अफ़आल, अक़वाल, हरकात, सकनात, यानी कुल उनके जो उनका तर्ज है उसको एक तरह से अपनाया जाए। ये है इब्नुल वक्त।
ابن الوقت جو ہے وہ فارسی، عربی، ہندوستانی، اردو جو ہے اس سے تعلق اپنا توڑنا چاہتا ہے، اور وہ انگریزی تعلیم حاصل کرنا چاہتا ہے، اور نہ صرف انگریزی تعلیم بلکہ انگریزی طرز، انگریزی کلچر، انگریزی رہن سہن، وہ سب جو ہے، میں سوری زور سے میں بہت شکریہ، میں بتانا بھول گیا کہ اسکالر کے طور پر بھی اور شخصیت کے ہر پہلو میں بہت علاوہ شخصیت صرف شخصیت، اور اس حد تک وہ انگریزی ایک طرح سے سمجھیں کلچر اور تہذیب وہ اپنانا چاہتا ہے کہ جو ایک اس میں جو میرا پسندیدہ اس کا جو ایک سین ہے، اس میں ابن الوقت جو ہے وہ جاتا ہے انگریز کمشنر کے پاس، پہلی بار اس کو موقع ملا کہ اس کے ساتھ جا کے وہ کچھ کھانا پینا کرے، ویسے کئی گھنٹے باہر اس کا انتظار اس کا کرتا ہے، جب اس کا آخر میں اس کی باری آتی ہے تو وہ جاتا ہے، اور پہلی بار وہ جو ہے ایک میز پہ بیٹھتا ہے اور پہلی بار وہ کانٹا چھری دیکھتا ہے، اس سے پہلے اس نے کبھی کھانا جو ہے کانٹے چھری سے کھایا نہیں، اور جو پہلا وہ سین جس طرح سے ڈپٹی نذیر احمد بیان کرتے ہیں کہ جب پہلی بار وہ کانٹا اٹھاتا ہے تو کانٹا کبھی اس کے گالوں کو چبھتا ہے، کبھی ناک کو لگتا ہے، کبھی ہونٹ اس کے جو ہے زخمی ہو جاتے ہیں، وہ آدھی نہیں، ظاہری بات ہے ہاتھ سے کھانا کھاتا ہے، مگر وزٹ ہے کہ کانٹے سے ہی کھانا کھائے گا، اور اس کے بعد کئی ایسے سینز آتے ہیں کہ جس میں ابن الوقت جو ہے وہ پھر اپنا جو شلوار کرتا یا پاجامہ جو ہے وہ چھوڑ کے پھر وہ انگریزی لباس بھی اپناتا ہے، جس میں اس کو کبھی اس کو آرام محسوس نہیں ہوتا، مگر سمجھتا وہی ہے کہ یار کہ پہننا یہی چاہیے۔ اور بھی اس ناول میں اور بھی کیریکٹرز ہیں، ایک کیریکٹر ہے جو کہ انگریز کے خلاف بغاوت کرتا ہے، اس کیریکٹر کا نام ہے نادان سنگھ، اور وہ جو ہے اپنی نادانی میں وہ انگریز کی مخالفت کرتا ہے، اور جس کے صلے میں اس سے اس کی کماند اور جائیداد وغیرہ جو بھی ہے اس سے لی جاتی ہے۔ تو ابن الوقت جو ہے ایک طرح سے اس کو سمجھ سکتے ہیں، ہی از اے مین آف دا مومنٹ، سمجھتا ہے کہ اگر اس دور میں رہنا ہے تو یہ چیز کرنی پڑے گی۔ تو پہلا میرا سوال آپ لوگوں سے یہ ہے کہ ابن الوقت کس کے وقت میں رہ رہے ہیں؟ کس کا یہ لٹرل ہے، بالکل ایسا ہی کہ 19 سینچری کے مڈ 19 سینچری آنورڈس یہ ایک امپائر ہے جو کہ اپنی عروج پہ ہے۔ At no point in its history has this empire been as powerful، اور ہندوستان پہ ان کا پورا ان کا زور، ان کا سایہ جو ہے وہ چھایا ہوا، بالکل ایسا ہی ہے، یہ لٹرل بالکل یہ وقت کس کا ہے، اور اس وقت میں ابن الوقت کا کون سا وقت ہے؟ مختلف وقتوں میں رہ رہے ہیں، وہ اس طرح جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ بہت اچھا ہے، دور سے ذرا تھا کہ پیچھے ساتھیوں کو بھی آواز ہے، اس سینس میں کہ وہ مطلب تو جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ اس کو پتہ بھی ہے کہ اگر رہنا ہے تو یہ چیزیں اڈاپٹ کرنی ہے، بالکل، لیکن ساتھ میں جو پیچھے سے جو کچھ اس کے ساتھ چلا رہا ہے تو وہ بھی یوزر موجود ہے، حال کا بھی ہے، ماضی کا بھی ہے، تو ساری چیزیں ملا کے وہ اس پہ اثر انداز ہیں۔ اور حال اور ماضی کا کیا رشتہ ہے، یہ میں سمجھنے کی کوشش کروں، تو پھر سے اگر سوال میں دہرا دوں کہ ابن الوقت وہ کس کے وقت میں آباد ہے اور اس کا اپنا وقت کیا ہے؟ بالکل، تو اس سے اگر ہم ایک چیز اگر ہم نکال پائیں، اگر اگین جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ یہی ہمارا کام ہسٹورین کے طور پہ ہوتا ہے کہ ایک اسپیسیفک چیز کو لے کر اس سے پھر جنرلائزیبل ایک تھیوری تک ہم پہنچیں، تو اگر میں جنرلائزیبل اگر میں ایبسٹریکٹ ایک سوال اب پوچھوں کہ یہ سوال جو میں نے آپ سے پوچھا میں نے ابن الوقت کے بارے میں، اس سے اگر میں ایک اور سوال پوچھوں وہ یہ ہے کہ اس سے ہم کولونیلزم کیسے سمجھ سکتے ہیں؟ واٹ از کولونیلزم دین؟ واٹ ڈز دس ٹیل یو اباؤٹ کولونیلزم؟ تو جو آپ نے بات کی اگر میں اس کو آگے بڑھاؤں تو وی کین آلسو انڈرسٹینڈ کولونیلزم ایز اے ریلیشن شپ آف ٹائم۔ کئی طریقے ہیں جس سے کولونیلزم ڈیفائن ہوتا ہے،
पार्थाचार्य जी एक बहुत बड़े एक फलसफी पॉलिटिकल थ्योरिस्ट, क्या कहेंगे उनको, पता नहीं, हर चीज़ है वो, हर चीज़, हाँ हिस्टोरियन, हर चीज़ है वो तो पार्थाचार्य जी ने एक बड़ी खूबसूरत डेफिनेशन दी है कॉलोनियलिज्म की कि इट्स अ रूल ऑफ डिफरेंस, यानी एक ऐसा तर्ज हुक्मरानी जो कि तफरीक पर मबनी है। अब वो तफरीक जो है वो आप समझ लीजिए, वो भी उसकी भी मखसूस अशकाल होती हैं। वो तफरीक आप समझ लीजिए कि कौमी, सकाफती, तहजीबी, नस्ली, उस तफरीक की बात हो रही है, मगर एक ऐसा तर्ज हुक्मरानी जो कि तफरीक पर मबनी है। तो अगर आप रिलेशनशिप के तौर पे समझें तो कॉलोनियलिज्म फिर जो है वो एक रिलेशनशिप ऑफ टाइम भी बन जाता है। टाइम क्या, विच इज़ टू से कि इब्नुल वक्त का अगर आप सोचेंगे, इब्नुल वक्त जो है वो समझता है कि वो जो है एक ऐसे वक्त में है जो हिंदुस्तानी वक्त है, जो कि अंग्रेज़ के वक्त से थोड़ा पीछे है। इसकी अंग्रेज़ी में इसकी एक और इसका लफ्ज़ आता है बैकवर्डनेस, राइट। और वो जो है अपने वक्त के साथ, यानी कि जो अंग्रेज़ का वक्त है उस वक्त के साथ हम आहंग होना चाहता है, क्योंकि वो समझता है कि क्योंकि ये ताकतवर है, तो इनकी ताकत का राज जो है, इनकी ताकत का एक तरह से ये समझ लीजिए, जो उनका जो सीक्रेट सॉस है वो इनका रहन सहन, इनका तौर तरीका, इनका निज़ाम ज़िंदगी, इनका निज़ाम तालीम, इनकी ज़ुबान, इनका अदब, इनकी तारीख़, वो तमाम तर चीज़ें जो है मिलाकर अंग्रेज़ को उसकी एक तरह से हाकमियत, उसको ताकत देती हैं। यानी कि इसको एक और तरीके से यूँ समझ लीजिए कि पावर इज़ इट्स ओन प्रूफ, यानी कि पावर को कोई और सबूत देने की और दलील देने की ज़रूरत नहीं होती। ताकत जो है वो अपना सबूत खुद है, और फिर पावर की फिर जो उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स होंगी वो फिर एक तरह से उसी का सबूत एक तरह से बन जाती है। तो इब्नुल वक्त वो कॉलोनाइज सब्जेक्ट है, और अब आप इसको इब्नुल वक्त के रिस्पॉन्स को अब आप यूँ समझ सकते हैं कि जब एक कॉलोनाइज़र और कॉलोनाइज़र का इंटरेक्शन होता है, इनकाउंटर होता है, जब कॉन्क्वेस्ट होती है, तो मुख्तलिफ रिस्पॉन्सेज आते हैं फ्रॉम द कॉलोनाइज्ड। एक रिस्पॉन्स तो ये है जो इब्नुल वक्त का है, जो कि यह है कि मैं तुम जैसा बनना चाहता हूँ, जो तुम हो, जो तुम्हारी ज़ुबान है, जो तुम्हारा तौर तरीका है, जो तुम्हारा रहन सहन है, मैं उन तमाम तर चीज़ों को अपना कर तुम जैसा बनना चाहता हूँ। इसको लिटरेचर में, बिलखुसूस लिटरेचर में, इस फ़र्द को एक मखसूस इसको एक नाम दिया जाता था। इसको कहा जाता था मिमिक मैन, द कॉलोनियल मिमिक मैन। बल्कि एक बड़ा मशहूर नावल मेरे जहन में आ गया है, विक्रम सेठ का है सूटेबल बॉय। हाँ, सूटेबल बॉय जो है वैसे नहायत ही ज़ख़ीम किताब है, कोई 1000-1200 सफ़ा और मुश्तमिल है। उसमें कैरेक्टर होता है, उसका नाम है अरुण मेहता। अरुण मेहता साहब जो हैं वो एक दफ़ा वो एक ज़ियाफ़त वो रखते हैं अपने घर पे, और लोग आते हैं वहाँ पे जो भी, और वो जो है अशराफी आए हुए हैं, तो और वो जो है कुछ ही अरसे में वो लंदन रवाना होने वाले हैं, तो उनकी बड़ी आवभगत से उनकी दावत करते हैं। और जब वो आते हैं उनके घर तो कहते हैं कि अच्छा सुना है कब लंदन जा रहे हैं। जब वो लंदन जाएगा तो वहाँ पे एक ऐसी सड़क है जिसका नाम है ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट, और ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट के साथ ही एक और सड़क है जो कि मार्बल आर्च से मिलती है, कि जहाँ पे एक वहाँ पे खिलौनों की दुकान है, उसका नाम है हैमलीज। और उस दुकान में आप इस फ्लोर पे जाइएगा और वहाँ पे आपको ये चीज़ें मिलेंगी, और वहाँ जाते साथ ही आप दंग रह जाएंगे। मज़े की बात यह है कि अरुण मेहता साहब कभी इंग्लिस्तान गए नहीं होते, मगर उनको इंग्लिस्तान की एक सड़क का पता है। वो इंग्लिस्तान के बारे में, लंदन की रौनक के बारे में उन्होंने बस किताबों में पढ़ा, और इस हद तक पढ़ा है कि वो ज़हनी तौर पर ऐसा है कि वो वहीं पर रहते हैं। तो अरुण मेहता साहब जो हैं बेसिकली वो मिमिक मैन हैं, who is the colonized subject who hates everything about himself, इस हद तक कि अपनी तारीख़ है, अपनी ज़ुबान है, अपना रहन सहन है, जो भी कुछ है जिससे आप एक मखसूस एक सब्जेक्ट बनते हैं, हिस्टोरिकल सब्जेक्ट बनते हैं, वो अरुण मेहता तमाम तर चीज़ें रद्द करना चाहता है।
ابن الوقت بھی وہی آدمی ہے. اس کو ایک اور لفظ کہتے تھے ہندوستان میں, کوکونٹ. کیوں؟ کوکونٹ کی کیا بات ہوتی ہے؟ باہر سے کیا ہوتا ہے؟ نہیں, رنگ کیا ہوتا ہے؟ ہاں, باہر سے رنگ کچھ اور, اندر سے کیا ہے؟ گورا ہے. فرانس فنون نے سب پوری کتاب لکھ ڈالی, بلیک اسکن وائٹ ماسک. تو یہ میں کہنا چاہ رہا ہوں, یہ ایک مخصوص ایک رسپانس آتا ہے کالونی میں وچ از ٹو ایمولیٹ دا کالونائزر, اور یہ ایک ڈیزائر کے طور پہ یہ کام کرتا ہے. اور یہ ڈیزائر اس حد تک یہ رائج ہو جاتا ہے کولونیل میمک مین میں اینڈ ویمن کہ دے سیک ٹو رِڈ دیم سیلوز آف ایوری تھنگ دیٹ ریمائنڈز دیم آف واٹ دیئر بیکورڈنس. یہ آپ کو اس کی ایک اور مثال دوں, یہ تعلیمی نظام کا بھی حصہ ہے. میرے اسٹوڈنٹس جو آتے ہیں تو ان کو ہمیشہ نپولین کے بارے میں پتہ ہوگا, جو یہ ورلڈ ہسٹری کی ٹیکسٹ بک کے بارے میں پڑھتے ہیں. چرچل کے بارے میں پتہ ہوگا, اس کی اسپیچز یاد ہوں گی, رائٹ. تو کہنے کا سوال یہ ہے کہ واٹ از اٹ, رائٹ, دیٹ وی اسٹل ڈیزائر اباؤٹ دا کالونائزر. ابن الوقت اور میمک مین جس کی میں نے بات کی, اور جو کوکونٹ کی بارے میں نے بات کی, یہ وہ لوگ ہیں جو ایک طرح سے وہ کالونائزر کو ایمولیٹ کرنا چاہتے ہیں, اور وہ ایمولیٹ اس لیے کرنا چاہتے ہیں بیکاز وہ سمجھ چکے ہیں کہ یورپ اور کالونائزر جو ہے وہ آگے ہے, civilized. So all these terms of civilization, of being civilized, of being advanced, of being ahead, are also terms that can be mapped out in terms of a relationship of time. کہ جی ہم آگے ہیں اور آپ پیچھے ہیں. اور یہ یورپین فلسفے آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے, اس میں آپ کو اس کی کئی شکلیں نظر آ جائیں گی. مجھے بہت برا لگ رہا ہے کہتے ہوئے, ہیگل بہت بڑا فلسفی ہے, مگر ہیگل کے لیکچرز آف ورلڈ ہسٹری میں وہ یہ کہتا ہے کہ وہ کیا ہے کہ تاریخ جو ہے وہ شروع جو ہے ایک طرح سے, جب وہ اگر تاریخ آپ بہاؤ دیکھیں تو مگر بلکہ ایک تو میں نے نکالا بھی تھا, let me just quote Hegel. The history of the world, this is Hegel, the history of the world travels from east to west. کیا پتہ چلا اس سے کہ یورپ آگے ہے, ایسٹ جو ہے کہاں ہے, پیچھے ہے. تو یہ ایک ریلیشن شپ ہے آف فارورڈس اینڈ بیکورڈس, آف سویلائزڈ اینڈ آف بینگ پریمیٹیو, رائٹ, آف بینگ ایڈوانسڈ اینڈ بیکورڈ. اور یہ ریلیشن شپ میپ آن ہوتی ہے بٹوین واٹ, دا کالونائزر اینڈ دا کالونائزڈ. ایگزیکٹلی. اور اس کی شکل آپ ابھی بھی دیکھ سکتے ہیں. بائی دا وے, حسن نثار جو ہیں بڑے مقبول ایک یہاں پہ دانشور ہیں, انہوں نے زندگی بتا دی ہے کہتے کہتے, اور یہ کتنی بار سن چکے ہیں, یہ ہمارے گھروں کی بات ہے کہ ابھی ہمیں بہت وقت لگے گا کیا کرنے کے لیے, یورپ تک پہنچنے کے لیے. ایسا ہے, یعنی کہ اگر ایک اور طریقے سے اگر سمجھنا چاہیں, اور میں چاہوں گا اس جملے پہ ذرا غور کریں, colonialism it robbed the colonies of their present. یعنی the colonized were always destined to be behind in terms of time to Europe. بات واضح ہے, اس کو کسی اور طریقے سے ایکسپلین کر سکتا ہوں میں. مثال کے طور پہ اور کس طریقے سے ایکسپلین کریں گے, میں اس پہ آنا چاہ رہا تھا مگر تھوڑی سی اس میں مزید ایک طرح سے ابن الوقت, میں واپس پہ آتا ہوں. وہ ایک اسپیسیفک معاشرے کا حصہ ہے, رائٹ, ہندوستانی معاشرہ. جب انگریزی سامراج آتا ہے, جب انگریزی ایک طرح سے جب انگریز اپنی حاکمیت قائم کرتا ہے, تو وہ رشتہ جو ہے صرف حاکم اور محکوم کا نہیں ہے, وہ رشتہ ایک سویلائزیشن رشتہ بھی ہے. سویلائزیشن کس طرح سے, سویلائزیشن اے رولنگ اوور سویلائزیشن بی, ان ادر ورڈس یورپین سویلائزیشن رولنگ اوور نیٹو اور انڈین سویلائزیشن. اور اس میں جو کلیمز ہوتے ہیں سپریورٹی کے, وہ اس بات پر مبنی ہوتے ہیں کہ جی ہم آپ سے جو ہے ایک طرح سے آگے ہیں,
civilized ہیں, advanced ہیں. You feel me? اور اس کا اور یہ civilization اور یہ advancement اور یہ ایک طرح سے progress جو ہے وہ ناپی جاتی ہے تاریخ اور وقت کے بہاؤ میں کہ جی کہ ہم جو ہیں وی آر دا pioneers of history, وی آر دا inaugrators of history, اور باقی پوری تمام کائنات جو ہے اس کا بس ایک ہی مقدر ہے کہ وہ ہمارے بتائے ہوئے راستے پر ایک طرح سے چلے. ڈونلڈ رمسفیلڈ جب عراق پہ حملہ ہوا تھا اس نے اس کو بڑی خوبصورتی سے بیان کیا تھا, مجھے آج تک یاد ہے. کہتے ہیں کہ جب عراق میں جب جب امریکن جب فوج گئی تھی اور جب انہوں نے نظام حکومت قائم کیا تھا تو اس میں جو پہلا ان کا جو گورنر تھا اس کا نام تھا پال بیمر, جو بڑے کاؤبوائے ٹائپ بوٹ پہنتا تھا. اور اس کا رول اس نے ایسے بیان کیا تھا کہ بیسکلی کہ جس طرح سے بچہ جو ہے اس کو سائیکل چلانا سکھاتے ہیں, جب بچہ سائیکل سیکھتا ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ وہ سائیکل پہ بیٹھ کے وہ نکل جاتا ہے, وہ پہلے کس چیز پہ بیٹھتا ہے, ٹرائسیکل ہوتی ہے, یعنی کہ سائیکل کے ساتھ مزید 2 پہیے ہوتے ہیں, دونوں سائڈوں پہ ہوتے ہیں, تو پہلے اس میں بیٹھتا ہے. ہاں ٹرائسیکل پہلے 3 اس میں بیٹھتا ہے. پھر ایک اور سائیکل ہوتی ہے جس کے ساتھ میں پیچھے کے پہیے پہ 2 پہیے ہوتے ہیں تاکہ گرے نہ. پھر وہ ڈونلڈ رمسفیلڈ کہتا ہے کہ پھر جو ہے سائیکل جیسے جیسے رفتار کرتی ہے تو پہیے بھی باہر نکل آتے ہیں. پھر کیا ہوتا ہے کہ جو بڑا ہے وہ پھر بھی اس کو ساتھ دیتا ہے, اس کے یعنی کہ ہینڈل بارس کو پکڑتا ہے سائیکل کے. اور پھر ایک ایسا وقت آتا ہے جب بچہ جو ہے وہ سائیکل پہ وہ خود جو ہے آزاد وہ پھر چل پڑتا ہے. یعنی کہ یہ ایک ریلیشن شپ قائم کس چیز کی ہو رہی ہے کہ جی کہ ہم جو ہیں آپ سے زیادہ ایڈوانسڈ, آپ سے زیادہ پروگریسڈ, آپ سے زیادہ بیسکلی سویلائزڈ ہیں, اور ہمارا کام ہے بیسکلی آپ کو آپ کے پستی سے ایک طرح سے اٹھا کر اس لیول تک لانا جہاں پہ ہم ہیں. تو یہ کہنے کا مقصد ہے کہ یہ ریلیشن شپ جو ہے یہ ریلیشن شپ ہے نہ صرف یہ آپ اس کو یہ بس یہ نہ سمجھیے گا کہ یہ ریلیشن شپ بٹوین پریمیٹیونیس اینڈ ایڈوانسمنٹ. This primitiveness and advancement is also mapped out in terms of time. اس کا میں آپ کو لٹل وہ دکھاؤں, maybe that will make it more like concrete. یہ میں اپنے اسٹوڈنٹس کو دکھاتا ہوں. 19ویں صدی میں یہ ایک سائنس ہوتی تھی, اس کا نام ہوتا تھا فرینالوجی, ایک اور اس کا نام ہوتا تھا ٹرینالوجی. اور وہ ایک سائنس تھی کہ جس میں وہ جو آپ کا جو کھوپڑی ہے اس کی سرکمفرنس کو ناپتے تھے, اور اس سے اس سو کالڈ سائنس سے ایک سوڈو سائنس سے کہنا پڑے گا اس کو, تو اس سرکمفرنس کو جو آپ کی سرکمفرنس ہوتی تھی کھوپڑی کی, اس سے آپ کی ذہنی ابتدا کو میپ کیا جاتا ہے. سمجھنے بات, یہ ایک سائنس ہے, یہ باقاعدہ سائنس, اور اس کی کئی اور اس پہ اتنی کتابیں چھاپی گئی ہیں. یہ تھوڑا میں اگر پیچھے جا سکوں, ہاں اگر آپ کو یہ نظر آ رہا ہے ٹرینیا امیریکانا 19th سینچری امریکہ میں کتاب چلی تھی. ٹرینیا کیا ہوتا ہے, cranium, right? The shape of the head, right? Of the skull. Americana. 19th century میں یہ شکل بہت مقبول ہوتی ہے. اس یعنی کہ at that time it was the best seller, right? اور یہ ایک اس وقت کے سائنسدان نے ایک طرح سے ریسرچ کی تھی, شاید کی کتاب, اور یہ بیسکلی ایک اکاؤنٹ تھا کہ نیٹو امریکن جتنے بھی آباد افریقہ میں ان سب کی اسکل سرکمفرنس کیا ہے, یہ سائنٹیفک کام ہے. مگر اس اسکل سرکمفرنس سے وہ یہ بات اسٹیبلش ہونا چاہتے ہیں کہ وہ جو ہے سویلائزیشن آرڈر میں وہ کہاں پہ لائے کرتے ہیں. یعنی کہ اگر آپ یہ اسکل سرکمفرنس ہوگی تو آپ سویلائزیشن ہائرارکی میں کہاں پہ ہوں گے. اور اس کی ایک شکل آپ کو یہاں پہ نظر آتی ہے. اس کا عنوان ہے لٹرلی دی آرڈر آف ایوولوشن. اور یہ لائٹ ایسی تو آپ صحیح طرح سے دیکھ نہیں سکتے ہیں یہاں پہ, مگر یہ بیسکلی دیز آر ساؤتھ ایسٹ ایشین اینڈ آسٹریل ایشین پیپل ہو ہیو بین ارینجڈ ان اے پرٹیکولر آرڈر. اور آرڈر کا یہ ہے کہ یہاں پہ
یہاں سے شروع ہو کے یہاں تک، یہاں پہ جو ہیں، یہاں پہ جو انسان ہیں ان کی سب سے زیادہ سرکمفرنس ہے، اور یہاں پہ سب سے کم ہوں بیسکلی اس کا ایک طرح سے آرڈر ہے. مگر اس کی بات مخصوص اس کی بات یہ ہے کہ یہ تمام کا تصویریں جو ہے یہ اسی وقت نہیں ہوتی. ایسا نہیں ہے کہ یہ تصویریں جو ہے کوئی 100 سال پہلے دکھا ہو 2000 سال پہلے پرانی تصویریں یہ جو ہے اس کی تصویریں نہیں. اس تمام کا تصویریں اسی وقت نہیں رہتی، مگر اس میں ہائرارکی ہے. ہائرارکی کیا ہے کہ اسی وقت میں، اسی پریزنٹ میں there are people who exist in a hierarchy of evolution. In other words, some people are more evolved than other people. This is what social Darwinism looks like. Darwinism جو ہے biological, natural science کی theory ہے. And this is what this theory looks like when it was applied to human beings. یعنی اسی وقت سمجھ لیں کہ یہ تصویریں استعمال کر لی جاتی ہیں 1880 میں استعمال میں تصویر لی جاتی ہے، مگر کلیم یہ ہے کہ اس 1880 میں اسی ایک پریزنٹ میں there is an order of evolution such that some people are ahead and other people are behind. Does that make sense? یعنی کہ اسی وقت میں، یہ میں کہنا چاہ رہا ہوں، اسی وقت میں، اسی پریزنٹ میں ایک فیوچر ہے اور ایک پاسٹ ہے. تو جو ہے ابھی بڑا اہم ہوتا ہے اسی وقت میں، اسی حال میں. دیکھیں وقت تو ایک ہی ہے، وقت تو ایک ہی ہے، اس میں تمام لوگوں کی تصویریں نہیں ہیں، مگر کلیم یہ ہے کہ اسی ایک وقت میں کچھ لوگ ہیں جو کہ ارتقائی اعتبار سے دوسرے لوگوں سے آگے ہیں. یعنی اسی پریزنٹ میں ایک فیوچر ہے اور ایک پاسٹ ہے. توجہ ہے آپ نے؟ اور اگر یہ ایوولوشن کا سلسلہ جاری رہا تو یہ بیچارہ جو یہاں پہ ہے وہ آئندہ مستقبل میں جہاں تک پہنچ جائے گا. اور میں آپ کو ایک اور سے دکھاؤں، پھر آپ کا ایک سوال ہے میں اس کی طرف آتا ہوں، شاید بات اس سے مزید واضح ہو جائے. دس از دا آرڈر آف ایوولوشن پارٹ 2. یہ اس کالم میں سر ہے اور اس کالم میں کھوپڑی ہیں. یہ بتایا گیا ہے یہاں پہ لیبل ہے گریک، یہاں پہ لیبل ہے کریول نیگرو، اور یہاں پہ لیبل ہے چمپینزی. کہنے کا مقصد یہ کہ اس ایک وقت میں there are certain people who are more evolved، وہی والی بات، than other people. یعنی کہ کسی ایک وقت میں there are multiple temporalities، کسی ایک وقت میں کئی وقت ہیں. تو جو ہے اور جو وقت جو کہ مستقبل کا وقت ہے، جو کہ فیوچر کا وقت ہے، وہ وقت ہے یورپ کا، جو وقت ہے ماضی کا. تو جو ہے وہ کس کا وقت ہوگا؟ بالکل نان یورپ، نان یورپ. بالکل مگر وقت وہی ہے، وہی کہنا چاہتا ہے. اگر آپ ڈیجیٹل طور پہ دیکھیں یار وقت تو ایک ہی ہے، سب اسی وقت میں رہے. ٹائم تو وہی ہے. اگر ٹائم تو کیلنڈر ٹائم کے حساب سے دیکھی ہے تو کہنے کا مقصد ہے ایک چیز ہوتی ہے کیلنڈر ٹائم. اور ٹائم کے بارے میں مشکل جو بات، مشکل جو چیلنج ہوتا ہے ٹائم کے بارے میں بات کرنے کا وہی ہوتا ہے کہ آلویز تھنک آف کیلنڈر ٹائم when you think of time. You always think of clock time when you think of time. ایسا ہے کہ نہیں؟ ایسا ہے نا؟ مگر ٹائم ایک سبجیکٹو ایکسپیرئنس نہیں ہے، ٹائم ایک ریلیشن شپ ہے. اور سبجیکٹو ایکسپیرئنس ٹائم کا یہ ہے ان دا کلونیل امیجنیشن کہ وہ ایک کیلنڈر ٹائم ایک ہی ہے. یعنی کہ تمام کا تصویریں لی گئی ہیں 1881 میں 1880 میں جبھی ہے، مگر اس ایک کیلنڈر ٹائم میں اس میں کئی عہد موجود ہیں، اس میں کئی وقت ہیں. ایک وقت ہے جو کہ یورپ کا ہے جس کو وقت آف فیوچر، اور ایک وقت ہے جو کہ ماضی کا ہے کیونکہ کانویکس. ان ادر ورڈز جو
कोई रिलेशनशिप थी बिटवीन द कॉलोनाइजर एंड द कॉलोनाइज्ड, वो रिलेशनशिप अलग है। यूरोप हमेशा आगे होगी, नॉन यूरोप हमेशा पीछे है, और नॉन यूरोप को बस एक ही उसकी तस्वीर है, उसका एक ही काम है, उसके एक ही मिशन है। क्या बोला इसको देश जाकर फॉलो करना या इंतजार करना कि वो कभी उसी वक्त ऐसा कहा जाएगा कि जब वो भी यूरोप के बराबर हो जाए, जिसको एक पोस्ट कॉलोनियल थियरिस्ट ने उसका बड़ा खूबसूरत नाम दिया है, he called it the waiting room of history. That the relationship between the colonizer and the colonized was such that the colonized were destined to stay in the waiting room of history. यहाँ तक है आपका इसका गौर तरीके से समझने में है कि एक तरह से 1950 में मिसाल के तौर पर एक थ्योरी ऑफ डेवलपमेंट, इसको मॉडर्नाइजेशन थ्योरी का भी नाम देते हैं। बड़ी मशहूर किताब थी, रॉस्टॉप की किताब थी, डेवलपमेंट एक्सपर्ट, और उसने बेसिकली उसने कहा था कि डेवलपिंग सोसाइटीज का एक उनका एक मखसूस उनका एक स्ट्रैटेजी होनी चाहिए टोटल डेवलपमेंट, और उसने ऐसे कहा था कि वो आप कुछ स्ट्रैटेजी ऐसे समझ सकते हैं, ऐसे जहाज होता है वो टेक ऑफ करता है शुरू में, और फिर वो रनवे को होता है, फिर वो स्पीड करता है, फिर वो टेक ऑफ करता है, फिर वो डेस्टिनेशन करता है, फिर वो डेस्टिनेशन पहुंचता है। मगर उस जो भी डेवलप करते हैं उसने स्ट्रैटेजी ज्ञान दी वो डेस्टिनेशन दी। तो यानी अगर मैं आपसे आज पूछूं तो भूल जाए हिस्ट्री वगैरह सब ये मैं जानता हूँ थोड़ी बोली अभी से बताइए कि डेवलपमेंट का मॉडल आज क्या है, अब क्या दोनों कहने का ये क्या आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, मैं आपसे डोमिनेट करूँ यानी कि जो IMF के जो हमें डिटेल्स दी जाती है, मिसाल के तौर पर IMF आता है और उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो किस माशरे में जा रहा है, किस मुल्क में जा रहा है, उसकी मखसूस तारीख क्या रही है, उसका मखसूस इब्तिदाई अमल क्या रहा है, कि वहाँ पे क्या स्ट्रक्चरल वहाँ पे क्या क्या मसले हैं। IMF का एक काम होता है जो कि ये है कि एक आपको ब्लूप्रिंट दे, यार ये चीज़ें करनी, ये बेसिकली आपके पास प्रिस्क्रिप्शन है, और इस प्रिस्क्रिप्शन में फिर आप जो है किसी माशी हिस्सा काम, और फिर उम्मीद है कि माशी इस तरह से आप एक बढ़तरी की तरफ जा सकते हैं। तो अगेन वो भी मॉडल किसी लोकेशन के साथ जुड़ा है, और वो लोकेशन है जो अमेरिका। ये मेरा कहने का मतलब है, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही ख्याल बनाया। कई कुछ लोगों के नजदीक डेवलपमेंट का मॉडल मुख्तलिफ हो सकता है। इसकी बेहतरीन मिसाल जो है मोहनदास करमचंद गांधी है, उन्होंने कहा था कि हमें यूरोपीय मॉडलिटी नहीं चाहिए, हमें बेसिकली एक इंडियन हमें डेफिनेशन चाहिए जो कि ऑफ सिविलाइजेशन, जो हमने जरूर नहीं हम उनको सर फॉलो करें। और कहने का मकसद है कि डोमिनेंट जो बेसिकली जो डिस्कोर्स है, डोमिनेंट एम्बिशन जो कि डेस्टिनेशन है, वो आज भी यूरोप। इन अदर वर्ड्स वी द फॉर्मली कॉलोनाइज्ड, हम सुनते कहते हैं हम कॉलोनाइज्ड है, वी द फॉर्मली कॉलोनाइज्ड आर स्टिल इन द वेटिंग रूम ऑफ हिस्ट्री, always playing catch up with whom? और आज भी 2025 में दो के कैलेंडर टाइम एक ही एक ही वक्त में आधार, मगर इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए कि डोमिनेंट इमेजिनेशन में हम अभी भी माजी हैं, और यूरोप जो है मिलते और हम माजी हैं, और हमारा एक ही मिशन है। अगर आप गवर्नमेंट को लेते हैं तो कैच अप टू वेयर यू आर, आप कैसे समझ सकते हैं? बहुत अच्छा सवाल दिया, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। और ये गोरे लोगों का भी सर्कमस्टेंस दिया जाता था, बट एज अ मेजर ऑफ एस्टैब्लिशिंग हाउ फार अदर पीपल वर्क from whiteness. इंटेंशन से कर रहा था वो उनके उसी ऑथेंटिक बताइए
یعنی کہ میں نے پتہ ہی کیوں دکھایا یہ لائبریری سے دکھایا کہ کل آپ لوگ جو ہے کچھ ساتھی جو ہے یہاں پہ یوزینکس کی کا لیکچر اٹینڈ کر چکے ہیں اور اس میں مائی لاس میں کہا نہیں اس میں مگر اس میں ایک بات جو ہے ہوئی ہوگی کہ سائنس جو ہے وہ ایک سوشل کانسیپٹ ہی ہے کہ سائنس جو ہے وہ ایک سوشیلٹی سے ایک سوشل پرسن سے جڑا ہوا ہوتا ہے اور یہ سائنس یہ جڑی ہوئی 19th سینچری میں تو ان کے نزدیک بالکل سائنس کا کام کر رہے ہیں یہ سائنسی بھی کام ہے بلکہ ہم اکثر بھول جاتے ہیں کہ اینتھروپولوجی یوز ٹو بی نیچرل سائنس ایک طرح سے نیچرل سائنس میتھ اور ہیومن بینگ تو اینتھروپولوجی اور زوالوجی میں زیادہ فرق نہیں ہوتا ہے کیونکہ کہنے کا مطلب یہ کہ اس وقت کی سائنس ہے اور اس وقت کے سائنسدان ہیں جو سمجھتے ہیں کہ وہ جدید تحقیق کر رہے ہیں مگر وہ جو ہے تھرو دس تحقیق یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ کیوں کہ کیا وجہ ہے دوسری چیزیں کہ یورپ جو ہے وہ باقی دنیا سے وہ آگے وہ ایڈوانس ریزلٹ میں کوئی سوال آگے بڑھنے سے پہلے تو دیکھیے تھوڑا سا میں دوہراتا چلوں ہم پہنچے یہاں تک میں نے کچھ وقت آپ کو اس لیے اسائن کیا تھا اگر فرصت ملے ضرور پڑھ لے گا زبردست ناول ہے کیونکہ وہ ایک ایسے شخص کے اور ڈپٹی نظیر احمد نا اس کو تھوڑے سے تنزیہ لہجے میں اس کا بیان کرتے ہیں اور شاید یہ ڈپٹی نظیر احمد نے اپنے بارے میں لکھا کیونکہ وہ بھی وہ بھی انگریز کی ملازمت کرے اور وہ بھی انگریز کی نوکری میں تھے اور وہ بھی انگریز کی طرح سے اس کے کامرس کالج کو آگے کریں گے تو شاید ڈپٹی نظیر احمد نے ایک دو وقت اپنے ایک طرح سے ایک آپ بھی طور پر لکھا مگر کہنے کا مقصد ہے کہ کیپیبل ہوا وہ ایک طرح سے ایک خاکہ پیش کرتا ہے اس شخص کا جو کہ سمجھتا ہے جو سمجھ چکا ہے کہ اب ایک نئی طرز حکمرانی ظاہر ہوئی ہے اور اس طرز حکمرانی کے ساتھ ایک پورا ایک رہن سہن ہے ایک طور طریقہ ہے ایک زبان کا ہوتا ہے اس کے دل جو ہے جڑ چکے ہیں اور اگر اس نے آگے بڑھنا ہے تو اسے تمام تر چیزیں اپنانی پڑیں اور وہ سمجھ چکا ہے کہ وہ جس ایسا تھا یعنی کہ ہندوستانی ایسا ہندوستانی معاشرے کا وہ ماضی ایسا بن چکا ہے وہ کہ اگر آپ کیلنڈر ٹائم کے ساتھ کریں گے ان دونوں طرح کے اور ایک بھی وقت سے جو ہے یہ کم از کم بات کے باؤ کہ ہم کوشش کو یوزی کرنی ہے کہ to allow us to understand colonialism and the relationship between colonizer and colonized as a relationship of time. As a relationship. When I am speaking about colonialism کی ایک جو اس کی جو definition ہے وہ ہے کہ ایک طرح حکمرانی جو کہ تفریق پر ہوتی تو اب یہ تفریق جو ہے یہ ٹائم کون آگے کون پیچھے تو جو ہے اس کے ایک اور ریلیشن شپ آپ اس ریلیشن شپ کو ایک اور طریقے سے سمجھ سکتے ہیں ریلیشن شپ بٹوین ایڈلٹ اینڈ چائلڈ آخر مندی اس بارے میں بات کرتے ہیں کالونائزر جو ہے وہ ایڈلٹ کی پوزیشن میں کالونائز جو ہے یہ بچہ ہے ارے جانتا ہی کیا اس کو پتہ ہی نہیں اس لیے نہیں سمجھتا اس کو سمجھانا پڑے گا اس کو ایجوکیٹ کرنا پڑے گا اس کو ایلیویٹ کرنا پڑے گا تو جو ہے آپ تو یہ ریلیشن شپ بھی آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں ایز اے کولونیل ریلیشن شپ کہنے کا مقصد وہ یہ کہتے ہیں اف کولونیلزم از اے موڈ آف ڈومینیشن دیٹ از بیسڈ آن ڈفرنس یہ بات کا شاید یہ کہتے ہیں that difference can also be mapped out in terms of time who's ahead who's behind اور ایک مختصر سی بات کہہ کے پھر میرے خیال سے پردان کرتے ہیں سوال جو بھی آپ ہیں اس کی بات کر سکتے ہیں اینٹی کولونیل جو ایک جو امپلس تھا جو اینٹی کولونیل جو ایکٹیوسٹ انہوں نے اور میں ان سے چند کی بات کر رہا ہوں میں تمام کی بات کر رہا ہوں ایک وہ لبرل ایک بیسک طبقہ تھا جو کولونیلزم کے خلاف تھے جنہوں نے کہا کہ ہاں ٹھیک ہے ہم قوم کے دین بتا دیں گے اور ہم جو ہے انگریز کے ساتھ ایک طرح سے ہم عام ہو جائیں گے مگر ایک اور بھی اینٹی کولونیلزم کی ایک شاخ ہے
انہوں نے کبھی بھی ایک بات کو نہیں مانا کہ کالونائز جو ہے وہ پیچھے ہیں کالونائزر. سو اف the colonizer thought that the colonized were living in the time of the not yet, then the anti-colonial thought that they lived in the time of now. کیا ہمیں انتظار کرنے کی ضرورت نہیں, ہمیں رکنے کی ضرورت نہیں, ہمیں 500 سال نہیں چاہیے, کیا ہم وہاں تک پہنچے, ہم ابھی تیار ہیں. تو اینٹی کلونیلزم کو اگر آپ میرے نظر سے سمجھنا چاہیں ان ٹرمس آف ٹائم, then اینٹی کلونیلزم کا وقت جو ہے اٹس ناٹ دا ٹائم آف دا ناٹ یٹ, اٹس دا ٹائم آف ناؤ, دیٹ وی آر ٹیکنگ ناؤ. اور ہمیں انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے. مثال کے طور پر آپ کو ہم جب یہ کانگریس سے بات شروع کی آزادی میں, اور معذرت کے ساتھ کانگریس کی ہی بات ہوگا کہ مسلم لیگ اس طرح سے اینٹی کلونیل موومنٹ نہیں تھی, مسلم لیگ اس طرح سے اینٹی ہندو موومنٹ, اینٹی ہندو ڈومینیشن, تو اس کا سامنا کے ساتھ اس کا ایسا اس کی جو ڈیولپ تھیوری تھی تو کانگریس کی ہی بات کروں میں. تو یہ کانگریس سے پہلی بار جب آزادی کی بات کی تھی تو جو بار بار ان کو جواب آتا تھا انگریز سے, وہ یہ ہوتا تھا کہ ہاں مگر ابھی آپ لوگ تیار ہیں. بلکہ یہ تمام تک جو آپ نے اپنی پاکستان اسٹڈیز کی کتابوں میں پڑھا ہوگا کہ میٹو باڈی ریفارم آئے, مونٹے جینسو ریفارم آئے, یہ پھر کوئی اور پلان آیا, پھر کوئی اور آدمی آیا, اور آیا, پھر کوئی راؤنڈ ٹیبل کانفرنس ہوئی, ایسا ہی ہے نا. گاندھی باکس ہوئے, بومی آئی, 1935 گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ آئیے تھا, سب ہے نا. تو یہ تمام تر ایکٹس اگر آپ اس کو یوں سمجھیے, یہ تمام تر ایکٹس 20ویں صدی کے آغاز سے وہ تمام تر ایکٹس کرتے کیا ہیں کہ وہ آہستہ آہستہ ہندوستانیوں کو اختیار دیتے ہیں. پہلے اختیار کسی سے ملتا ہے, میونسپل لیول پہ, توجہ ہے. پھر اختیار ملتا ہے کس لیول پہ, آپ سمجھ لیجیے ڈویژن لیول پہ, ڈسٹرکٹ لیول پہ. پھر جو اختیار ملتا ہے 1935 گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ کیا تھا, 1935 گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ تھا کہ اب پروونشل بنا کر اب ہندوستانیوں کو اختیار دیا جائے گا اپنے اوپر حکمرانی کرنے میں. اور ہمارا مگر جو سینٹرل کنٹرول ہے وہ ابھی انگریز کے ہاتھ. تو آخر وقت تک یہ تمام تر بیسکلی نیگوشیشن ہوتی ہے. اچھا تمہیں اور چاہیے یہ مگر مکمل آزادی ملی, کیوں؟ کیونکہ ابھی تم تیار نہیں ہو. یو آر اسٹل لیونگ ان دا ٹائم آف دا ناٹ یٹ. بات واضح ہو کہ آپ ابھی تیار نہیں. اور اس میں بے تحاشا پروپیگنڈا میں سے شاید ہوتا ہے. لبرل فیمنزم کی بات کی تھی کسی جانب نے استعمال نہیں چلا, تو لبرل فیمنزم کی بہت پرانی تاریخ ہے. اس کا 1929 میں میرے خیال سے ایک بڑی مشہور کتاب کی تھی مدر انڈیا کے نام سے, ایک امریکن جرنلسٹ تھی کیتھرین لیو کا نام ہے. وہ ہندوستان آئی اور انہوں نے وہاں پر آ کر ہندوستان کی خواتین کی ایک طرح سے ان کی حالت کی اس کو انہوں نے بیان کیا, اور بالکل صحیح بیان کیا. اس میں کوئی شک کی بات نہیں. ہندوستان میں دلوں میں مجموعی اعتبار ہندوستان میں جو خواتین کے ساتھ جو بتاؤ ہوتا ہے اس کی مثال, اور ہندوستان کو رہا تو پاکستان اس کی مثال دنیا میں کرنی لیکن کوئی شک کی بات نہیں. بات صحیح نہیں مگر اس کو بنیاد بنا کیتھرین لیو نے یہ مقدمہ پیش کیا ہے کہ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ہندوستان ابھی اس لائق پر قابل نہیں ہے یہ آزادی حاصل کر سکتے ہیں. کیونکہ اگر ان کو آزادی دے گی تو پھر جو ان کی عورتوں کے ساتھ ہوگا تو ابھی بھی ہوگا. مثال کے طور پر فلسطینی آپ کو دیکھیں, فلسطین اور اسرائیل میں ہی کسی کے جو یورپ اور امریکہ سے بات کرتے ہیں کسی کے یہاں پر مثال کے طور پر اب یہ پیلسٹینین اب جو سیلف ڈٹرمنیشن کو ڈینائی کرنے کا LGBTQ رائٹس کے صورت میں آ گیا ہے کہ کیونکہ یہاں پہ LGBTQ اس طرح سے ہیٹڈ ہے, اس لیے ایسا ثابت ہوتا ہے کہ یہ فلسطینی جو ہیں ابھی یہ تیار نہیں. تو کہنے میں ہو جائے ہے فلسطین کے الگ بات کر رہے ہیں. ہاں وہ LGBTQ فلسطین والے بات کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں ہم تیار ہیں, ہم کر لیں گے, آپ ہم اوکے ہیں, آپ ایزی ہو جائیں. مگر سننے کو ملتا ہے کہ کیونکہ یہاں پہ اس طرح سے امتیازی سلوک بلکہ ایک طرح سے بہت ہی برا سلوک کیا جاتا ہے, اس لیے جو ہے فلسطین جو ہے ابھی آزادی کے لیے تیار نہیں ہے. گویا بات وہی طرح سے ہوگی جو کالونائز اور آلویز لیونگ ان دا ٹائم آف دا ناٹ یٹ.
बहुत अच्छा वहाँ कोई बात है लेकिन मैं गांधी निर्दोष की बात नहीं कर रहा हूँ अब मैं किसी और की बात कर रहा हूँ अब मैं बात कर रहा हूँ मोहनलाल गांधी मैं बात कर रहा हूँ जवाहरलाल नेहरू मैं बात कर रहा हूँ सुगानो मैं बात कर रहा हूँ फ्रांसन मैं बात कर रहा हूँ इंग्लिश सोसाइटी में बात कर रहा हूँ अमेरिका प्रोग्राम उनकी बात कर रहा हूँ मगर उनका वक्त they reject this time they not yet and they insist on the time of the market कि नहीं हम अभी तैयार हैं और क्योंकि ये स्कूल जो है दोनों स्कूल का स्कूल जो है जो मार्क्सिज्म पर मबनी है तो यही आर्ग्यूमेंट अगर आप बहुत ही मोटे मोटे अंदाज से बयान करूँ माता चाहता हूँ कि इसमें मैं जानता हूँ कि तमाम का जहाँ ये साथी है ये अपनी पूरी जानते हैं मगर अगर बहुत ही मैं उसको एक खाका पेश कर सकूँ बहुत ही मोटा मोटा तो इस तरह से होगा कि थर्ड वर्ल्ड मार्क्सिज्म भी यही बात कि थर्ड वर्ल्ड मार्क्सिज्म ने एक अलग रेवोल्यूशनरी सब्जेक्ट तलाश किया वो रेवोल्यूशनरी सब्जेक्ट था वो पेजेंट और वो रेवोल्यूशनरी सब्जेक्ट उस तरह से यूरोपीय मार्क्सिज्म में नहीं था यूरोपीय मार्क्सिज्म का रेवोल्यूशनरी सब्जेक्ट तारीख के जमाने से कोई और था बल्कि ग्रैमशी का भी मसला था जो ग्रैमशी दर देखिए बात कर रहे हैं जो रियाज में बात की गई ग्रैमशी का मसला है कि जहाँ पे वो काम कर रहा था ट्यूरिस्ट बना रहा था वहाँ पे रेवोल्यूशनरी जो वैनगार्ड थी वो अलग उसकी अलग बेसिकली हिस्टोरिकल स्पेसिफिटीज उसका अलग क्लास कैरेक्टर था उसकी अलग बेसिकली सोशल कॉम्बिनेशन मगर ग्रामजी की मसला ठीक था उसके लिए द क्वेश्चन ऑफ द रेवोल्यूशनरी सब्जेक्ट बहुत पैरामाउंट इम्पोर्टेंस है सडन इटली का रेवोल्यूशनरी सब्जेक्ट कौन है और रेवोल्यूशनरी सब्जेक्ट से मुराद क्या है सब्जेक्ट फॉर इमेंसिपेशन और थर्ड वर्ल्ड मार्क्सिज्म के लिए वो सब्जेक्ट ऑफ इमेंसिपेशन मुख्तलिफ था एंड थर्ड वर्ल्ड मार्क्सिस्ट एंड बाय थर्ड वर्ल्ड मार्क्सिस्ट अगर देखा जाए तो मार्क्सिज्म जो है वो के तरह से मैं एक तरह से तस्वीर करता है यूरोपियन डोंट बी मतलब इन टर्म्स ऑफ यूरोपियन नॉन यूरोपियन बट अगर आप उसे देखना चाहें तो मार्क्सिज्म ने जितनी एक तरह से यहाँ पे ईस्ट में एक तरह से इतनी इसने वो पाई है बिल्कुल तरक्की करूँगी तो ये बैठने नहीं पाई उसने और जहाँ उसने तरक्की करूँगी पाई इसलिए कि जहाँ से मार्क्सिज्म की रेवोल्यूशन सब्जेक्ट कोई और था जिसकी जाहिर बात है वो बोलती मिसाल जिसकी रोशन बड़ी मिसाल जो है वो चाहेंगे for Maoism the revolutionary subject of variation and so again for third world Marxist school the time of revolution was now और इसके लिए थ्योरी और मैं क्लास में बात करूँ चुनाव खूबसूरत तरीन अंदाज में लेता है वो मार्क्सिज्म की बात करता है अपने जो तरह से अभी बहुत मार्क्सिस्ट की नजर होने की तरह से और जब वो बात करता है फॉरेनिस्ट में वहाँ पर कहते हैं कि हियर मार्क्सिज्म हैज टू बी स्ट्रेच का अलग इस्तेमाल होता है थ्योरी है अगेन वो कॉर्पोरेटिव वाली बात पे वापस जाएंगे राइट तो वर्ड टू स्टडी समथिंग फ्रॉम द प्रिंसिपल ऑफ दैट तो वहाँ पर थ्योरी को थोड़ा सा स्ट्रेच करना पड़ता है और यहाँ पर थर्ड वर्ल्ड मार्क्सिज्म में मार्क्सिस्ट थ्योरी को स्ट्रेच किया गया था to come up with another kind of revolutionary subject of emancipation और इस Marxist response को आप जो है एक एंटी ग्लोबल रिस्पॉन्स के साथ आप उसे समझ सकते हैं मिला के समझ सकते हैं और इस तरह समझ सकते हैं कि both instituted on the time of now not the time of now तो वो ये गुजारिश आती है this was what colonialism was a relationship of time between future and past between not yet and now, and the anti-colonial response was refused the not yetness of colonial time, and they insisted on the nowness of their famous Hamdulillah. बहुत शुक्रिया उन्होंने बहुत सारी बातें जो पिछले 2 दिन से इसको डिस्कस कर रहे हैं वो एक तजरीब कहते रहते थे जाके खासतौर पे वक्त के हवाले से और तारीख के तस्वुर के हवाले से बयान की कुछ चीज़ें अगर मैं ऐड करूँ मिमिकमैन का अभी ने जिक्र किया और अपना उसका विक्रम सेठ का नॉवल मिमिकमैन नाम का भी एक नॉवल है हाँ बिल्कुल भूल ही गया था बिल्कुल नाइपॉल आदमी बहुत रिएक्शनरी है बहुत राइटर बहुत बड़े थे हाइडेगर की तरह आदमी रिएक्शनरी थे लेकिन पसंद बिल्कुल मिमिकमैन नॉवल का नाम नाइपॉल का जो नॉवल है मिमिकमैन वो ट्रिनिडाड के बारे में बिल्कुल इस तरह ट्रिनिडाड में कॉलोनियल और पोस्ट-कॉलोनियल दौर की सियासत की जाती है तो वो भी पढ़ने से ताल्लुक रखता है इसमें हमने वो बात नहीं की प्रोग्रेसिव फ्लो ऑफ हिस्ट्री की मगर वो बात कहीं और वो और ऐसी बहुत सारी चीज़ें कवर की
सवाल जवाब का सिलसिला शुरू किया जाए। यूरोप की कॉलोनाइजेशन के अलावा एक और बात को शायद उसमें कोई जैसा वो वेटिंग रूम का कॉन्सेप्ट किया तो ये जो मुझे है ना कि हम पिछले वक्त में रहने और आगे उस वक्त में पहुंचने की बात करते हैं, बिल्कुल, लेकिन जो बहुत सारे लोग पहुंचते जब हैं और वो जब नहीं पा पाते, ठीक है, जिस तरह ये पूरी 60s में दुबई चलो उधर जाने का हुआ और सऊदी पूरी कॉलोनाइजेशन वो मिमिक किया, सब कुछ किया, जबान की सीखी और वहाँ पे जाके जिंदगी और फिर अभी जो सऊदीया ने अपना रुख तब्दील किया तो बहुत सारे लोगों का किबला जो अगर उस ब्रांड और इस्लाम के साथ था तो वो बड़े रिश्ते में आए। इसके ऊपर अगर कुछ थॉट की बात है। अच्छा, ये प्रोग्रेस का जो आइडिया है, क्योंकि नेट पे अक्सर लोग अपने आप को प्रोग्रेसिव का लेबल इस्तेमाल करते हैं, तो प्रोग्रेस का नोशन भी क्या एक लिनियर टाइम को भी सपोर्ट करता है? और जो असल मेरा सवाल है कि क्या हम प्रोग्रेस का कोई ऑल्टरनेटिव नोशन भी तलाश कर सकते हैं जो कि इस कॉलोनियल लॉजिक पे बेस्ड ना हो? अहम कारण बात होगी कि कॉलोनियलिज्म को आगे जो पीछे मतलब बोर्ड एम्पायर थे, फॉर एग्जाम्पल सब कॉन्टिनेंट में फारसी एक डोमिनेंट शक्ल रही है। हमें डायरी में मिलता है कि आप अगर फारसी सीखेंगे तो CSS सीखेंगे, तो एक मिमिक पावर के साथ रिलेशन तो हमेशा से तारीख में रहा है। ऑब्वियसली उस तरह से वो कॉलोनियलिज्म को बहुत बड़ी बला चीज है। एक तो ये मतलब सवाल है कि तारीख में ये किस तरह से अगर रिलेवेंट है, तो दूसरी चीज पोस्ट कॉलोनियल स्टेट के अंदर जो बहुत सारे अभी ऐसा निसार पैदा हो गए, ठीक है, मतलब आपकी 20 करोड़ इंडिया और 40 करोड़ मिडिल क्लासेस हैं जो बेसिकली दे आर ऑल मिमिक फैंस हैं, वो पॉलिसी और ब्यूरोक्रेट्स और ऑल दैट। एक तरह से तो वो जो पोस्ट कॉलोनियल मूवमेंट्स के अंदर जो थिंकर्स थे, मतलब गांधी डेवलपमेंट तो नेहरू वालों ने भी कर दी थी ना, नेहरू को मॉडर्नाइजेशन करते गए, मॉडर्नाइजेशन गांधी की वो जो आइडिया था गांधी का अब डेवलपमेंट का स्टेइंग अपनी उसमें, जिसको काफी लोग मतलब लेफ्ट के अंदर उसको बेवकूफ काफी लोग कहते हैं, उसको वो मुझे जाती तौर पर लगता है बहुत ही गलत इंटरप्रिटेशन करते हैं, क्योंकि वो खुद भी एक स्वेत डेवलपमेंटलिज्म में रह रहे होते हैं। तो ये अब कैसे होगा? ये जब आप 30-40 करोड़ आबादी आपकी सारी असल में सारा शाख को भी बैठा है वाला उसी हो गया, तो एक डीकॉलोनाइजेशन का प्रोसेस पूरा मतलब एक तरफ क्लिफ्ट एंड डिफेंस है, दूसरी तरफ गिजरी सचल बोर्ड और लोअर्स है, ये तो बिल्कुल रच बस गया है। इन अदर वर्ड्स कैपिटलिज्म इज इनसाइड यू। तो ये जो तो सवाल क्या बना था? तो ये डीकॉलोनियल ये किस तरह से सोसाइटीज करेंगे, मतलब ये चाइना, इंडिया, पाकिस्तान, तो सवाल को क्लियर आपको कर लीजिएगा। मगर सवाल भी आपने पूछा, इस पर पूरी रात बात हो सकती है। हाँ, अच्छा, मैं कोशिश करूंगा कि तमाम तर सवालात को एक तरह से हम समेट लें। आपने बात की थी प्रोग्रेसिव और प्रोग्रेस की। आई थिंक कई उसको तरीके से हम बयान कर सकते हैं। प्रोग्रेस का अगर आप उसकी अगर आप एक तरीके से अगर समझना चाहें तो द प्रोग्रेसिव इन द लेफ्टिस्ट आर्ग्यूमेंट वुड बी दैट द प्रेजेंट, यानी कि जहाँ पे अभी हम हैं, दैट इज नॉट इनफ, दैट देयर हैज टू बी समथिंग बेटर, कि दुनिया कुछ और हो सकती है। बस जिस दुनिया में अभी हम हैं वो काफी नहीं, यानी कि जो और ये ब्लैक थिंकर्स और ये इनसे मैं बड़ा एक तरह से इंस्पायर्ड हूँ, प्रयास भी है मेरे ख्याल से। तो जो शख्स को ये कहता है कि नहीं दुनिया काफ़ी है, तो आप यूँ समझ लीजिए कि वो
دنیا سے کوئی مفاد حاصل کر رہا ہے، یعنی کہ دنیا جس طرح سے ہے وہ اس سے خوش ہے، تو یعنی کہ خوش تو وہی ہوگا یار تو اس سے جس کا مفاد اس دنیا کے ساتھ جڑا ہوا. مگر جو یہ کہتا ہے کہ نہیں، the present is not enough, that this world is not enough, that there has to be something better، اس کا مفاد جو ہے اس طرح سے دنیا کے ساتھ نہیں جڑا ہوا. تو یہ پروگریسو جو ایکسپریشن ہے، جو کہ ایک آرٹیکولیشن ہے، جو پروگریسو جو ایک طرح سے سوچ ہے، اگر اس کو بنیادی ترین الفاظ میں اگر سمجھنا ہو، جیسا کہ میں سمجھانا چاہتا ہوں، جس طرح میں سمجھاتا ہوں اپنے اسٹوڈنٹس کو، تو یہ کہ دنیا کچھ اور ہو سکتی ہے، ہیز ٹو بی سم تھنگ بیٹر. اور یہ میرے نزدیک یہ اہم اس لیے ہے کیونکہ پروگریس کی ایک اور تاریخ بھی ہے جو کہ سامراج کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، جو کہ سامراجی حاکمیت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. تو اس لیے اس ڈیفینیشن کو تھوڑا سا جو ہے نا وہ توڑنا بڑا ضروری ہے میرے نزدیک. اور ہاں، کیا لیفٹ کی بھی یہ تاریخ رہی ہے کہ اس میں بھی ایک ایسے پروگریس اورینٹیڈ انٹلیکچوئلز آئے ہیں جو کہتے ہیں کہ نہیں، کہ ہم جو ہیں لیفٹسٹ وین گارڈ جو ہیں وہ یہاں پہ ہیں اور باقی سارے جو ہیں وہ پیچھے ہیں اور ان سے ہمیں کچھ سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. ابھی بات یہاں پہ ہوئی تھی پیریفری اور سینٹر کی، تو ہاں یہ لیفٹ میں اسٹرین بھی رہے ہیں، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. مگر جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا وہ میرے خیال سے ایک مختلف ایک سوچ ہے. تو اس کو میں اس طرح سے ڈیفائن کروں گا کہ دس ورلڈ از ناٹ انف. میں کوشش پوری کر رہا ہوں کہ میں انلائٹمنٹ ہسٹری اور انلائٹمنٹ نوشن آف ہسٹری میں نہ جاؤں، کیونکہ کانٹ اور ہیگل سے جو بات شروع ہوتی ہے کہ جی کہ تاریخ کی ایک سمت ہے، کہ تاریخ کی ایک ڈائریکشن ہے، کہ تاریخ کا ایک مخصوص بہاؤ ہے جو کہ ایک قدرتی اصول پر مبنی ہے، اس پہ بہت بات ہو سکتی ہے. کیونکہ جب یہ آرگومنٹ کالونیز میں آتا ہے تو اس میں بات کلیئر ہے کہ کون آگے کون پیچھے. کیونکہ ایز اے ہیومن اسپیسیز وی ہیو کنسیپچلائزڈ ہسٹری ان ویری ڈفرنٹ ویز. ایک ہسٹری کی ایک اور بھی ایک سمجھ ہوتی تھی وچ واز ٹو سے پاسٹ جو ہے وہ ریولیوشن، یعنی کہ سائیکل میں چلتا ہے، سکلیکل اس کا موومنٹ ہوتی ہے کہ چیزیں ریپیٹ ہوتی ہیں. اور اس کی اگر آپ کو مثال لینی ہو کہ قدرت سے، تو اس کی یہ مثال ہوگی اس طرح سے سیزنس تبدیل ہوتے ہیں، یعنی کہ باہر گرمیاں آتی ہیں، پھر خزاں، پھر سردی، پھر باہر، تو سائیکل بن. تو لوگوں نے تاریخ کو ایسے ہی سمجھا کہ تاریخ جو ہے وہ ریپیٹ کرتی ہے اپنے آپ کو سائیکل کے طور پر. بلکہ ریولیوشن کی جو ہم ریولیوشن کا ایک مطلب یہی ہوتا تھا، سائیکل ہوتا تھا. انلائٹمنٹ کے بعد ریولیوشن کا مطلب کچھ اور ہی ہو گیا، یعنی کہ اٹ بیکیم بریک، اٹ بیکیم ایرپشن، اٹ بیکیم رپچر، رائٹ. اور وہاں سے پھر تاریخ کا ایک طرح سے اس کا فلسفہ بھی بدلتا ہے، اور تاریخ کا ایک اس کے ساتھ ایک مخصوص ایک سمجھ آتی ہے جو کہ یہ جو فلسفیوں کے نزدیک یہ تھی کہ تاریخ کی ایک سمت ہوتی ہے، تاریخ میں ایک لینیئرٹی ہوتی ہے، تاریخ کی ڈائریکشن ہوتی ہے. اور جہاں پہ چیزیں لینیئرٹی میں آ گئیں وہاں پہ کوئی آدمی آگے کوئی آدمی پیچھے. بس یہیں تک بات رکھوں گا، ورنہ اس پہ انلائٹمنٹ ہسٹری پہ پروگریس پہ تو بہت باتیں ہو سکتی ہیں. مگر میری گزارش ہوگی کہ ہم جو ہے کم از کم پروگریس کو اور اس کی ایکسپریشن کو اس طرح سے سمجھیں، کم از کم پروگریسوز کے لیے جو میں سمجھتا ہوں پروگریسوز ہیں، کہ یار یہ دنیا جو ہے کافی نہیں ہے اور اس دنیا سے ایک بہتر دنیا تک ہم پہنچ سکتے ہیں. بلکہ اور بس یہ ایک طرح سے یہ سیاست ہے پروگریسو. جو رجحت پسند سیاست ہے، ہاں یہ بھی بڑی اہم بات ہے. جو فیشسٹ سیاست ہوتی ہے، جو دائیں بازو کی جو سوچ ہوتی ہے، وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ پریزنٹ کافی نہیں ہے، مگر وہ کہاں جانا چاہتے ہیں؟ پیچھے. گولڈن ایج، کوئی گولڈن ایج ہے کہ جیسے ویدک ایج ہو، جیسے خان صاحب کے لیے کچھ اور تھی، رائٹ. تو اس طرح سے جماعت اسلامی کے لیے کچھ اور ہے. تو کہنے کا مقصد یہ کہ وہ ان کے نزدیک وہ ایک ریسسیٹیٹ کرنا چاہتے ہیں ایک پرانے عہد کو، ایک پرانی ایج کو، ایک گولڈن ایج. ان کے نزدیک ایک گولڈن ایج تھی، رائٹ. تو یہ موومنٹ جو ہے ان ٹرمز آف پروگریسوز اینڈ کنزرویٹوز، اب اس کو اس طرح سے تو کنزرویٹو رسپانس جو ہوتا ہے وہ بھی یہ کہتا ہے کہ یار کہ پریزنٹ جو ہے ناکافی ہے. تو ٹرمپ کا جو سلوگن ہے کیا ہے؟ میک امریکہ گریٹ اگین، یعنی کہ ایک پرانا وقت تھا جبکہ امریکہ ایک گریٹ تھا، تو اب کیا ہے کہ واپس جانا ہے، رائٹ. تو کنزرویٹو ریئیکشن بیسکلی یہ ہوتا ہے، یہ کہتا ہے کہ یار کہ دس پریزنٹ از ناٹ انف، رائٹ، وی ہیو ٹو گو بیک. جو پروگریسو جو ہوتا ہے وہ رسپانس ہوتا ہے نہیں، دس پریزنٹ از ناٹ انف، وی ہیو ٹو گو فارورڈ، رائٹ، دیر ہیز ٹو بی اے بیٹر ٹمارو.
تو آپ کو میری گزارش ہوگی کہ ہم اس کو اس طرح سے سمجھیں. مگر جو آپ نے بات کی پروگریس کی، سوری بہت طویل ہو گئی، مگر اگر میرے خیال سے آپ دونوں نے ایک ہی سوال پوچھا تھا وچ واز کہ سعودی عربیہ کا آپ نے مثال دی تھی اور آپ نے مثال دی تھی کہ پاور اور میمکری کی. ہاں یہ بات آئی تھنک دیٹس ٹرو. اٹس ٹرو ٹو سے کہ پاور ایک اپنی میمکری پیدا کرتی ہے وچ از ناٹ اسپیسیفکلی ریسٹرکٹیڈ ٹو کولونیلزم. یہ بات آپ نے بالکل صحیح کہی. مگر جب ہم اسکیل کے حساب سے بات کریں، جب ہم اس کے امپیکٹ کے بارے میں بات کریں، تو دیر ہیز بین نو پاور لائک یورپین کولونیل پاور، جس کی ایک عالمی سطح پر جتنا اس نے غلبہ اپنا جمایا ہے، جتنا قائم کیا ہے، اس کی آپ کو تاریخی نزدیک نہیں ملتی ہے. وہ اور بات ہو سکتی ہے وچ از ٹو سے کہ واٹ میکس یورپین کولونیلزم ڈفرنٹ فرام ادر امپائرس، اور اس پہ بہت ہی ایک وسیع ڈسکشن ہو سکتی ہے. مگر ابھی کے لیے کم از کم میں یہ بات اسکیل کے طور پہ کہنا چاہوں گا کہ اس میں کوئی شک کی بات جو آپ نے بات کی کہ ہم جس وقت میں آباد ہیں وہ وقت ہے یورپین کیپٹلسٹ ماڈرنٹی کا، اس میں کوئی شک نہیں. تو مگر آپ کو یہ دوسرا جو سوال تھا وہ جس سے جڑا ہوا تھا کہ واٹ وڈ اٹ مین ٹو ڈی کولونائز. تو ڈی کولونیل تھنکنگ میں جو ملتا ہے، جو ڈی کولونیل اسکالرشپ میں جو ایمفیسس ملتا ہے وہ ہے آن ملٹیپل ٹیمپوریلٹیز، مختلف وقت، ٹو ریکگنائز دیٹ آل آف اس لیو ان رولر ٹائمس. بس مگر اس میں ایک خطرہ ہوتا ہے، سوری اس پہ مزید آدھا گھنٹہ نکل جائے گا، مگر اس پہ ایک خطرہ ہوتا ہے کہ سم ٹائمز دیٹ آرگیومنٹ از آلسو میڈ بائی دا رائٹ. وہ ایک نیٹیوسٹ آرگیومنٹ بھی ہوتا ہے جو کہتا ہے کہ نہیں، ہم جو ہیں اپنے وقت میں خوش ہیں، ہمارے کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہمیں آگے بڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، جو ہے وہ سو ہے، بلکہ ہم چاہتے ہیں کہ اس میں مزید ہم اس میں شدت ایک طرح سے اختیار کریں. میں کبھی میرے ذہن سے نکلتا ہے، میرے خیال سے 98-99 کا سال تھا جب بلوچستان کے ایک سینیٹر صاحب جو تھے، انہوں نے سینٹ میں انہوں نے فرمایا تھا، ایک میرے خیال سے ایک کیس ہوا تھا کہ ایک لڑکی کو اس کو زندہ دفنا دیا گیا تھا چونکہ اس نے پسند سے شادی کی تھی، ایسا کچھ. تو وہاں پہ انہوں نے کھڑے ہو کے سینٹ کے طور پہ کہا تھا کہ یہ تو ہمارا کلچر ہے، یہ ہماری ثقافت ہے، ہمارا ٹریڈیشن ہے، یہ ہمارا وقت ہے. رائٹ. تو کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ اس میں خطرہ بھی ہوتا ہے. جب آپ کہتے ہیں نا کہ ٹھیک ہے کہ ہر کوئی اپنے ٹائم میں رہے، ہر کوئی اپنی ملٹیپل ٹیمپورلٹی میں رہے، اس میں خطرہ جو ہے وہ نیٹیوزم کا ہوتا ہے، اس میں خطرہ جو ہے کلچرل ایک رجحان پسندی کا ہوتا ہے. تو اب اور میں یہ ذکر میں اس لیے کہہ رہا چونکہ جو ہم نے یہاں پہ جب ایک جو گپ شپ کر رہے تھے تو اس میں جب بار جو ٹینشن آ رہی تھی ہماری گفتگو میں، وہ ٹینشن تھی بٹوین یونیورسلزم اینڈ پرٹیکولرزم. تو یہ ٹینشن بھی وہی ہے کہ وقت کا بھی ایک یونیورسل اس کا ہے مگر اس کا پرٹیکولر ایلیمنٹ بھی ہے. اور کوشش یہی ہے، اگین ڈائریکٹیکل تھنکنگ کا وہی تقاضا ہے ایک طرح سے، ٹو بی اے مور لائک انفارمڈ لائک تھنکر اینڈ اسکالر. تقاضا یہ ہے کہ کس طرح سے دونوں کو رد کیے بنا، کس طرح سے دونوں کو میڈیٹ، تضاد کو بیسکلی کس طرح سے آپ میڈیٹ اس طرح سے کر سکتے ہیں. پرٹیکولرزم میں خطرہ ہے جو کہ کلچرل نیٹیوزم کا ہے، یونیورسلزم میں خطرہ ہے وچ از دیٹ آف کولونیل امپوزیشن. دونوں میں خطرات موجود ہیں اور کوشش یہ ہے کہ کس طرح سے ان کو جو ہے ہم آہنگی کے ساتھ اس کو جو ہے ساتھ لے کے جایا جائے. تو نہ ہی ہم ابن الوقت بننا چاہتے ہیں مگر ابن الوقت کی ہم بات کو بھی رد نہیں کر سکتے. کہنے کا مقصد یہ میرا سوال دو چیزوں سے ہے. ایک یہ جو اس میں آپ نے کہا کہ وہ اپنے نہیں، اپنی کنڈیشنز کو دیکھتے ہوئے انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا، ایجاد وغیرہ کچھ نہیں کیا، وہ سبجیکٹ تھا. ایک یہ کہ نانسپیشن کے لیے سبجیکٹ ہے، دوسرا جو پریزنٹ کی نوٹ ہے وہ پروگریسو والے کی بات ہے. اگر ان دونوں چیزوں کو جوڑ کے میں اگر سوچتا ہوں تو میں اگر یہ کہتا ہوں کہ پریزنٹ کی نوٹ ہے دیر ہیز ٹو بی سم تھنگ بیٹر. پھر جو پریزنٹ کی نوٹ ہے دیر ہیز ٹو بی سم تھنگ بیٹر. پھر جو ایونٹس اور بات ہے ایونٹس نے سبجیکٹ بنایا انویسٹیگیشن کرنے کی اس پہ تو میں اوپر کے لیے جا رہا ہوں تو میں اگین اسی آرڈر کا شکایت کرنے کو جو ابھی اس طرح علی نے کہا کہ کوئی بھی وقت اپنے آپ میں کل نہیں ہوتا. ہر وقت ہر لمحہ اپنے آپ میں متنوع وقت ملٹیپل ٹیمپورلٹی اس کے اندر پیدا ہوتی ہے. اس کے اندر وہ ٹیمپورلٹی کی پیدا ہوتی ہے جو آپ کو پیچھے پیچھے ہوتی ہے ایک مخصوص تعریف اور مخصوص مفادات کے تحت، کیونکہ رائج طبقات کی رائج حکمران کے مفادات کے تحت ایک الگ
सिर्फ तीन चीजें होती हैं, साम्राज्यिक हुक्मरानों और साम्राज्यिक तबकात के खिलाफ के तहत, लेकिन और तबकात और परतें अपनी टेम्पोरैरिटी की वजह अपने उनके तसव्वुरात की वजह अपनी उनकी ख्वाहिशें, उमंगें और जिहतें होती हैं कि अपनी प्रेजेंट को अपने वक्त की तरह तब्दील करना है। तो कहने का मतलब ये है कि जिस तरह आपने कहा कि प्रेजेंट कैन बी डिफरेंट, तो डिफरेंट होने का किसी एक जिहत नहीं है। मगर इनका मकसूद सवाल ये था कि जब प्रेजेंट जब रेवोल्यूशनरी सब्जेक्ट बनता है तो उसकी प्रोग्रेस क्या है, उसकी डेस्टिनेशन क्या है, ये पूछ रहे थे ना। सही कह रहा हूँ कि एक है डिफरेंट होने की जिहत जो बिल्कुल वक्त वाली है, लेकिन अगर आप तारीख को जाके देखते हैं जो जब मुतबादी तरीके से बनती है तो वो डिफरेंट होने की अपनी तारीख निकालती है। बिल्कुल प्रेजेंटरी के मुताबिक, मेहनत कशों के मुताबिक, मेहनत कश खवातीन के मुताबिक तलवार होगी, उनकी प्रोग्रेस की, उनकी तरक्की की, उनकी वक्त के फर्क होने की जो तारीख है, जो डेफिनेशन है, जो अमल है, वो मुख्तलिफ है। In other words, उनसे जाके जुड़ना पड़ेगा। in other words, how to be better differently. उनसे जाके जुड़ना पड़ेगा। उसमें हर किसी के तसव्वुरात होंगे, उसमें हर किसी के तसव्वुरात, उसमें ये इग्नोर वक्त वाले तसव्वुरात भी होंगे, उसमें काजिम साहब वाले भी तसव्वुरात होंगे, बिल्कुल ऐसा और उसमें अमेरिका के वाले तसव्वुरात भी होंगे। तो हमारे पॉइंट ये है कि हम किसी भी चीज़ को जामिद और यूनिफॉर्म या यकसूनियत में देखें क्या, उसको अपनी तकलीफ में, उसको उसका अपने मुतनव्वुर को, उसकी डाइवर्सिटी में देखें और उन जिहतों में जाके जो एक डिफरेंट प्रेजेंट और डिफरेंट मुस्तकबिल की तरफ, तो जब कबराल जो है जब वो बात करता है नेशनल कल्चर की, तो उससे मुराद उसकी वो कल्चर नहीं है जो कि एक तरह से फरसूदा कल्चर है, जो कि नेटिव उसको ना उसकी मुराद ये है कि आप बेसिकली यूरोपियन कल्चर अपना लें। बात तो नेशनल कल्चर की ही कर रहा है। मगर कहने का मकसद ये है कि वो नेशनल कल्चर जो है बार बार रिजुवनेट होगा, वो बार बार रिफ्रेश होगा, ना वो फरसूदा होगा, ना वो एक तरह से मिमिक्री पे बेस्ड होगा, वो बल्कि बेस्ड होगा इस तरह के। टैगोर ने बहुत खूबसूरत तरीके से, तब टैगोर ने कहा था कि मैं एक ऐसे घर में रहना चाहता हूँ कि जिसकी हर समत उस घर में, उसकी खिड़कियाँ, उसके आंगन, उसके दरवाजे हर समत में खुले हों, कि हवा जहाँ से आए वो गुजर के वो उस घर को ठंडा करके आगे निकल जाए, मगर घर उसी का है। ये खूबसूरत तरीन बात है कि इसका ये मतलब नहीं कि घर के तमाम तर दरवाजे, खिड़कियाँ वगैरह सब बंद कर लें, उसी घर में बेसिकली आप जो है दफन हो जाए, जो कि कल्चरल नेटिविज्म का एक रिस्पॉन्स होता है। मगर उस घर को छोड़ा भी नहीं जा सकता, कि ये भी नहीं है कि हम किसी और घर में जाकर ठहरेंगे, मगर वो घर ऐसा हो कि जिसके तमाम दरवाजे, खिड़कियाँ, दरवाजे जो हर सम में खुले हों, ताकि जिस तरफ हवा आना चाहे वो आया और घर को जो है ताज़ा तर और ठंडा करके आगे निकल जाए। इसमें एक गड़बड़ एंटीक्रोनियल लेफ्ट की बात है, उसमें ये बार बार थी। बिल्कुल बिल्कुल का जिक्र हुआ, वो कहते हैं कि दानिशवरों ने एक टेंडेंसी होती है टू सर्च फॉर अ बनारस सर्च फॉर एक्सोटिसिज्म। ये इस्तिलाह इस्तेमाल करते हैं कि ये एक्सोटिसिज्म की ये हमारा कल्चर होता है, और वो 18वीं, 19वीं, 17वीं, 15वीं सदी में जाके 7वीं सदी में ढूंढ रहे होते हैं हमारे यहाँ तो हिंदुस्तान में जो है उसी तरफ वो कहता है। दूसरा इसका काउंटर पॉइंट ये कहता है कि यूनिवर्सैलिटी ऑफ एंजल्स, एक ऐसी आफाकियत जो कि फरिश्तों की सब इंसान है, बनी आदम वगैरह एक तरह ना के फिर वो कहते हैं कि मेरा कल्चर हुआ कि लोगों के अपने अमल से, लोगों की इतलाकी जो जहर से उभरा, इनमें से जहर की अभी रीडिंग रखती थी हमारी उसमें कोर्स पहली रीडिंग किसी रीडिंग में जो कम्युनिस्ट पार्टी से रिजाइन कर रहा है, राजस्थान के स्टार से मानसून के इतलाकी थे, कम्युनिस्ट पार्टी से रिजाइन कर रहे हैं जो कॉलोनियल समाज के प्लेयर नहीं। उसमें वो कहते हैं कि हमें दोनों चीजें अवॉइड करनी, नैरो पर्टिकुलरिज्म, बिल्कुल उनके मखसूसियत की बंद गली, और इनिशिएटेड यूनिवर्सलिज्म, लगड़ी में भी आप आते हैं। और वो कहता है हमें यूनिवर्सलिटी चाहिए, लेकिन उसके लफ्ज़ में वर्बेटम कोट कर रहा हूँ, लफ्ज़ गलत, कहते हैं यूनिवर्सलिटी एनरिच्ड बाय एवरी पर्टिकुलर, यानी कि वो आफाकियत को, यूनिवर्सलिटी को रिजेक्ट नहीं कर रहा, कि वो कह रहे हैं कि आफाकियत खोज जब भी होगी, यूनिवर्सलिटी खोज भी जब वो पर्टिकुलरिटी के अंदर से निकलेगी, जब वो मखसूस हालात, मखसूस तजुर्बात, मखसूस स्ट्रक्चर और मखसूस तारीख के जरिए यही थर्ड वर्ड मार्क्सिज्म और एंटीकोलोनियल के पास ना इनिशिएट ना लगड़ी मिली यूनिवर्सलिटी फरिश्तों की आफाकियत, ना वो वाली पर्टिकुलरिज्म जो आपको जो है वो क्या नाम है सवाकर और जमात इस्लामी के पैनल पे मिलती है। एक वो आफाकियत जो लोगों की रोजमर्रा की इंकलाबी जद्दोजहद ये है
हो सकता है कॉन्क्रीट यूनिवर्सलिटी के इस तरह लीगल भी इस्तेमाल है लीगल अपने इनकलाबी दौर में जो इन्होंने बताया वो बात करो। थोड़ा सवाल है कि आपने बताया कि मार्केट के लिए डॉक्यूमेंट फॉर जो है इसकी वो टाइम चले बात कर लेते। लेकिन मैं थोड़ा सा चूँकि अंग्रेजी का विषय हूँ तो थर्मोडायनामिक्स में जो बात होती है तो मैं सिर्फ ये सवाल करना चाहूँ कि फिलॉसफी ऑफ टाइम के ज़्यादा बात आपने पढ़ाई हुई है उसमें कुछ थोड़ा सा अगर आप सजेस्ट कर दें कि क्या चीज़ें दो बुक्स जो हैं कि फिलॉसफी में टाइम से देखा गया था रैंडी बर्गसन को पढ़ लें। आपने जो सुना होगा वो हमें यहाँ पर भी चीज़ें नजर आती है बंगालियों के बारे में जिस तरह बोला गया है बिल्कुल मगर मैं समझना चाहता हूँ खास तौर पर हिंदू से जो मार्क्स यहाँ पर भी चीजें नजर आती है वो थोड़ा सा डिफरेंस है वियतनाम से चाइना से मसलन अगर प्रोटेस्टेंट को देखा जाए तो वो यूरोपियन जो इंटरेज्म है वहाँ के कल्चर के साथ वहाँ की तहरीकों के साथ इस तरह जुड़त होती है यहाँ जो तंजीमी मॉडल है वो नजर आता है वो कम होता है बाकी सारे सवाल जुड़ जाते हैं इंकलाब के साथ ये नजर आती है पाकिस्तान का माउस प्रो स्टेट नजर आ रहा है इंडियन माउस एंटी स्टेट नजर आएगा पाकिस्तान का स्टालेंस जो है वो एंटी स्टेट नजर आएगा तो इंडियन स्टालेंस जो है वो ये थोड़ा समझना चाहते हैं कि यहाँ का जो मार्क्सिज्म इसमें है ये कितना फर्क करता है वियतनाम से चाइना से या ओवरऑल जो तीसरी दुनिया के या जो कानूनी या आज़ादी की तहरीक वहाँ की जो मार्क्सिज्म ये तो आपने सही कहा पूरी सेंचुरी एक लंबी तारीख है ना सिर्फ पाकिस्तान के बड़े सग़ीर के बारे में बट आई ऑल्सो थिंक कि ये बस एक आपने मेरे ख्याल से आपके सवाल में जवाब भी मौजूद है आप ही के सवाल का बस एक चीज़ जिसमें मैं इजाफा करना चाहूँगा उस पर वो ये है कि कभी कभार मुझे जो आई थिंक जो एक चीज़ हम खो चुके हैं जो कि 60-70s तक हमारे साथ थी वो एक एहसास था कि किस तरह से हमारे यहाँ तरक्की पसंद तहरीक है वो आलमी तरक्की पसंद तहरीक के साथ जुड़ी हुई तो जब भाषानी साहब मिसाल के तौर पर जब बात किया करते थे तो वो ना सिर्फ उन्होंने चीन के दौरे किए बल्कि वो एक ब्लैक लिबरेशन स्ट्रगल के बारे में बात करते थे भाषानी साहब तो आई थिंक अब जो अभी जो आपने बात की वो उस मेरे तो ख्याल से एक डायग्नोसिस ये है कि किस हद तक जो है लेफ़्ट जो मौजूदा दौर का है वो किस हद तक जो है मुंतशिर हो चुका है कि अभी कुछ साथियों ने मई के बारे में बात की थी जो ऑपरेशन सिंदूर हुआ था और जो पाकिस्तान इंडिया की माँ बहन जो जंग छिड़ी थी तो उसमें मेरे लिए जो मायूस तरीन बात थी वो ये थी कि इंडियन प्रोग्रेसिव्स और पाकिस्तानी प्रोग्रेसिव्स के बीच में गुफ्तगू एक तरह से ख़त्म हो चुकी थी और ये मेरे नज़दीक ये कैटास्ट्रोफी है सबके लिए एंड आई थिंक दिस इज़ अ वेरी डिफरेंट वर्ल्ड जिसकी आपने निशानदेही की फ्रॉम द अगेन 60-70s और उससे पहले भी कि जब प्रोग्रेसिव तहरीकें जो होती थी कम अज़ कम कुल्ली तौर पर नहीं मगर काफ़ी हद तक एक तरह से एक दूसरे से जुड़ी हुई भी थी एक इंटरनेशनलिज्म था इन अदर वर्ड्स तो अब मुझे अफसोस इस बात का होता है कि हमारी लेफ्ट की तहरीकें भी एक तरह से नेशनलिज्म और बहुत कॉमरेड बख्शल ने बहुत अच्छा तफरीक की थी नेशनल क्वेश्चन और नेशनलिज्म के बीच में कि किस तरह से वो जो है एक नेशनलिज्म का जो है एक तरह से शिकार भी हो चुकी है और उसकी मेरे नज़र पे जो एक सबसे अफसोसनाक मिसाल अभी हाल ही की थी जब इंडिया पाकिस्तान के बीच में जब होता है वहाँ पे कम्युनिस्ट पार्टी कुछ और कह रही है यहाँ पे जो लेफ्ट के जो चंद हल्के वोकल हल्के मखसूस हल्के वो कुछ और बात कह रहे हैं तो ऐसा लग रहा था कि एक कॉमन वोकैबुलरी भी नहीं रही तो मेरे ख्याल से आपने उसकी निशानदेही की हाँ तो उसके जो प्रोमिनेंट तरीन फिलोसोफर है वो अर्ली ब्रेक्सन उसका नाम है BERGSON बट आई ऑल्सो थिंक फॉर कॉलोनाइज्ड पीपल स्पेसिफिकली यानी कि पूरी फहरिस्त देना जो है जाहिर बात है क्या मतलब मगर ये बुनियादी नाम आते हैं मगर उसके अलावा जो एक और दिपेश चक्रवर्ती का मैंने नाम लिया था तो ही इज़ एसेंशियल रीड
sadly, I mean, he's a terrible person, but but he's an essential, like he's someone essential to read. मगर उसके अलावा आप दीगर फलसफियों में भी आप ये तलाश कर सकते हैं. एक और फलसफी जो उसको मैं बड़ा वेरी फॉन्ड ऑफ, हिज नेम इज अर्नस्ट ब्लॉक, जिसने लिखी थी प्रिंसिपल ऑफ होप. और वो मेरे लिए बड़ा इंटरेस्टिंग टेक्स्ट इसलिए दिया क्योंकि अर्नस्ट ब्लॉक जो थे वो एक जर्मन यहूदी थे, और वो प्रिंसिपल ऑफ होप उन्होंने लिखी थी 1950s में. एंड फॉर अ जर्मन Jew to write a book on hope after the Holocaust, right? I mean, it's an extraordinary gesture. और वहाँ पे उन्होंने जो है एक तरह से उसने टाइम, टेम्पोरलिटी, हिस्ट्री, मोमेंट्स पे बड़ी खूबसूरत रिफ्लेक्शन है. आसान भी है पढ़ना उसको, प्रिंसिपल ऑफ होप को, तो वो ज़रूर पढ़िए. मैं वॉल्टर बेंजामिन का भी बड़ा मैं एक तरह से उनका वो हूँ, कायल हूँ. उन्होंने भी उनका वीक मेसियानिज्म, उससे भी बात हो सकती है, बट अगेन आई मीन उस पर तो बहुत चीज़ें हो सकती हैं. बट बर्गसन, आई वुड से अर्नस्ट ब्लॉक, दिपेश चक्रवर्ती, वॉल्टर बेंजामिन की चंद तहरीर है, दोज आर गुड प्लेसेस टू स्टार्ट. बेंजामिन की वो थीसिस ऑन द हिस्ट्री ऑफ ब्लॉक का प्रिंसिपल होप से पहले 30s का एक मजमून है जो फाशिज्म की हाइट पर उसने लिखा है, नॉन सिंक्रोनिसिटी एंड इट्स ऑब्लिगेशन टू डायरेक्ट. वो बहुत वो एक्चुअली यही बात है कि एक वक्त में किस तरह मतलब वो वक्त जो है वो बना होता है, वो उस फाशिज्म की हाइट पर उसने लिखा था, नॉन सिंक्रोनिसिटी एंड ऑब्लिगेशन टू डायरेक्ट. या ऐसे राउंड ऐसे डायरेक्ट के साथ नॉन सिंक्रोनिसिटी यही कि एक वक्त अपने आप में कोई किस तरह वो बहुत ही जबरदस्त है. और तथा में बर्गसन का वैसे इकबाल भी अपने लेक्चर्स में उस पर बहुत ड्रॉप ऑन. हाँ, इकबाल बिल्कुल रिकंस्ट्रक्शन है, बिल्कुल. हाँ, तो हम यहाँ पे इस वाले सेशन की कार्रवाई हम खत्म करते हैं. मेहनत कशी इस दुनिया से जब अपना हिस्सा मांगेंगे, एक बाग नहीं एक खेत नहीं हम सारी दुनिया मांगेंगे, एक बाग नहीं एक खेत नहीं हम सारी दुनिया मांगेंगे.